साहब साथ ही रहिएगा आप। हमारी नुमाइंदा खसूसी इस वक्त वाशिंगटन में मौजूद हैं, उनसे तमाम तर अपडेट ले लेते हैं। सुमेरा खान, बताइएगा कब तक मुलाकात होनी है और कौन कौन सा एजेंडा इस मुलाकात का आज हिस्सा होगा? जी बिल्कुल, मुलाकात में बस कुछ ही लम्हे अब बाकी हैं और जल्द ही आप उसके मनाजिर भी देखेंगे टीवी स्क्रीन के ऊपर। और बताया यही जा रहा है कि पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले तमाम तर इश्यूज को इसमें न सिर्फ डिस्कस किया जाएगा बल्कि अभी मैं सुन भी रही थी हमारे दूसरे मौजूद भी मेहमान को ऑन फोन लाइन। मेरा ख्याल है कि थोड़ी सी इस मर्तबा पाकिस्तान के हवाले से थिंकिंग चेंज करना होगी भी, चेंज हो भी रही है। चीज़ें बहुत पॉजिटिव डायरेक्शंस की तरफ जाने के भी आशारिये हैं और खुद पाकिस्तानियों को उस हवाले से बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहने की ज़रूरत होगी गालिबन। प्रेसिडेंट ट्रंप के हवाले से बताया जा रहा है कि वो सब व्हाइट हाउस में मौजूद हैं, उनके तमाम तर जो वक्त में मुलाकात में शरीक होंगे वो भी पहुंच चुके हैं और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अब से कुछ देर में आप उनके व्हाइट हाउस से मनाजिर देखेंगे। कतई तौर पर मैं इस बात से इख्तिलाफ करूंगी कि ये कोई बहुत आम मुलाकात है। खुद अमरीकियों को भी मालूम है कि व्हाइट हाउस में अगर किसी मुल्क के सरबराह को बुलाया जा रहा है मुलाकात के लिए तो सिर्फ चाय पीने के लिए, खाना खाने के लिए नहीं बुलाया जाता। उनके साथ उस मुल्क से रिलेटेड और अमेरिका का उस मुल्क में एक लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या मिड टर्म क्या इंटरेस्ट है, क्या प्लानिंग्स होंगी, उस हवाले से डिस्कशंस की जाती हैं। तो ये एक बहुत संजीदा नौयत की मुलाकात होगी और इसको पाकिस्तान अपने तनाजुर में ज्यादा उसको कैश इन करने की कोशिश करेगा, जो कि करना चाहिए भी। अमेरिका बिलाशुबा एक बड़ा मुल्क है और पाकिस्तान को उससे जितना फायदा हो सकता है खास तौर पे ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से वो पाकिस्तान अपना कार्ड जरूर प्ले करेगा। और ये पिछले 20 साल या कमोबेश 23 साल के अरसे में ये अब पहला मौका होगा कि पाकिस्तान काउंटर टेररिज्म, लॉ इन्फोर्समेंट के आपस के कॉरेस्पॉन्डेंस के अलावा ट्रेड के ऊपर एक बड़ी डिस्कशन करने जाएगा, जो कि एक बहुत मस्बत बात है पाकिस्तान की जानिब से। अच्छा सुमेरा खान, आप पिछले कुछ दिन से तमाम तर ये सूरत हाल को कवर कर रही हैं, देख रही हैं, वज़ीरों से भी बात होती है आपकी, वहाँ पर इंटरनेशनल भी आपकी बातें हो रही हैं। तो अगर हम बात करें मेन पर्पस की, मेन पर्पस क्या होगा इस मीटिंग का? मेन पर्पस सबसे बड़ा एक, अगर आपकी बात से मैं उसको आगे लेकर जाऊं तो शायद सबसे बड़ा पाकिस्तान ने अपने जो एक आलमी सतह पर अपने किरदार को वाज़ेह किया है। फिर वो ममालिक और ख़ुद चंद पाकिस्तानियों की जानिब से जो कि अमेरिका में मौजूद हैं उनकी जानिब से ये तासुर दिया जा रहा था कि पाकिस्तान सिफारती महाज पर तनहा है, उनको बहुत बड़ी शिकस्त हुई है। उन्होंने खुद देख लिया कि ये मैं रिपीट इसलिए बार बार करना चाहूँगी कि जो एक पाकिस्तान के हक़ में अच्छी चीज़ हो रही है उसका बार बार बताना, दोहराए जाना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान के किसी भी वज़ीर आज़म की ये 3 दिन में तीसरी मुलाकात है अमरीकी सदर से। ये उन लोगों के लिए पैगाम है कि जो इंडिविजुअल बात शख्सियात पर कर रहे हैं मगर पाकिस्तान पर नहीं करते, तो उनके लिए ये बहुत बड़ा पैगाम है, सबूत है कि पाकिस्तान को आगे भी सिफारती महाज पर कामयाबियां मिलेंगी। इस मरतबा बहुत सी बायलेटरल से स्टार्ट होकर मल्टीलेटरल फोरम्स तक पाकिस्तान की कारकर्दगी और पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन बहुत नुमाया रही है और ये सिलसिला अभी रुकेगा नहीं, क्योंकि आज की मुलाकात के आउटकम इसका तयन करेंगे कि अमेरिका पाकिस्तान के साथ एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग में जाना चाह रहा है या एक मिड टर्म प्लानिंग में जा रहा है, क्योंकि शॉर्ट टर्म प्लानिंग अब अमेरिका के कार्ड्स पर भी नहीं है। वो जंगे रुकवाने जितने भी ममालिक में उनके मिलिट्री फुटप्रिंट्स थे उन सबको उन्होंने रिट्रीव किया है, वो भी अपने मुल्क पर तवज्जो देना चाहते हैं और पाकिस्तान भी सबसे पहले दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ने के साथ साथ पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट, पाकिस्तान की ट्रेड खासतौर पे अपने नेबरिंग कंट्री से लेके यूरोपीय मंडियों तक और अमरीकी मंडियों तक लाने के लिए प्रायोरिटी पे रहेगा। मगर इसमें सबसे अहम बात यह होगी कि पाकिस्तान तमाम तर ब्लॉक्स में अपना किरदार रखेगा। पाकिस्तान अपने किसी एक दोस्त की वजह से किसी दूसरे इत्तेहादी को हरगिज नाराज करने का किसी ना प्लान में है और मुझे खुशी इस बात की है कि पाकिस्तान की जानिब से ये एक बड़ी वाज़ेह कर दी गई है पोजीशन कि पाकिस्तान ब्लॉक सियासत का हिस्सा नहीं है। पाकिस्तान अपने तमाम तर इत्तेहादियों के साथ मिलकर चलने का ख्वाहां है और जाहिर सी बात है कि पाकिस्तान के टॉप ऑफ द लिस्ट इत्तेहादियों में अमेरिका, चीन, सऊदी अरब, कतर और तमाम तर दूसरे ममालिक हैं और वो उनके साथ मिलकर चलने का ख्वाहां है। अच्छा सुमेरा खान, इस मुलाकात को अगर हम देखें तो 2019 के बाद तो ये एक सिग्नल है पोटेंशियल रिवाइवल ऑफ ट्रस्ट का।
بالکل ایسا ہی ہے. بلکہ ٹرسٹ سے زیادہ، بلکہ اگر میں ایک لفظ استعمال کرنا چاہوں تو یہ ایک کوہرسو ڈپلومسی کا نیا چیپٹر پاکستان کی جانب سے کھلا ہے. یہ ایک ایسی فارم ہے ڈپلومسی کی کہ جس کے اوپر پاکستان میں بہت ڈسکشن کی جاتی تھی. آپ نے خود اکثر مباحثوں میں سنا ہوگا پاکستان اس کو جواب نہیں دیتا، پاکستان بھارت کو کھل کر جواب نہیں دیتا. پاکستان سمیرہ خان ساتھ رہیے گا. اس وقت وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جا چکے ہیں اور وہ وائٹ ہاؤس پہنچ چکے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر وائٹ ہاؤس پہنچ چکے ہیں. وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے یہ بتا دیا گیا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر وائٹ ہاؤس پہنچ چکے ہیں، اور یہ وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے بتایا گیا ہے، کنفرم کیا گیا ہے کہ اس وقت وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر وائٹ ہاؤس پہنچ چکے ہیں، اور کچھ ہی لمحوں کے بعد اس بڑی ملاقات کا آغاز ہو جائے گا جو کہ ہونی ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے. اور وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر وائٹ ہاؤس پہنچ چکے ہیں، اور اب سے کچھ دیر کے بعد اس ملاقات کا آغاز ہو جائے گا. وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر وائٹ ہاؤس پہنچ چکے ہیں. وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے ایسا بتایا گیا ہے، اور یہ ملاقات ہونی ہے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان. یہ بڑی ملاقات ہونے جا رہی ہے اس وقت وائٹ ہاؤس میں، اور اس ملاقات کے لیے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر وائٹ ہاؤس پہنچ چکے ہیں. طلعت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، رہنما ہیں ریپبلکن پارٹی کے. طلعت صاحب، ملاقات کے لیے وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر وائٹ ہاؤس پہنچ گئے ہیں. کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ اس ملاقات کو؟ اس طرح میں نے ذکر کیا ہے کہ انشاءاللہ ہوپ ہے کہ چونکہ پاکستان یو ایس پاکستان کی فیور کر رہا ہے، اس نے اس کو انوائٹ بھی کیا ہے، تو اس کا مثبت اثرات ہوں گے. اور جو بھی مین جو چیزیں ہمیں پاکستان کو چاہیے اسٹریٹجیکلی اس پہ ڈسکشن ہوگی. اینڈ آئی تھنک کہ پی ایم یا ہمارے جو ہے فیلڈ مارشل وہ پوائنٹ ریز کریں گے جو پاکستان کے لیے بہتر ہوں گے اور جو پاکستان کو آگے بہتری کے لیے لے کر چل سکیں گے. اور جہاں تک ٹریڈ کا تعلق ہے، ظاہر ہے انویسٹمنٹ ہے، پاکستان کے جو حالات ہیں اس کے اوپر ڈسکشن ہوگی، اور ہو سکتا ہے کئی نئی چیزیں جو ہمیں ابھی پتہ نہیں وہ بھی ٹیبل پہ آئیں اور اس پہ ڈسکشن ہو. لیکن یہ ہے کہ چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ پازیٹیو جیسچر سے ملاقات کریں گے، امید ہے کہ پاکستان کو کچھ نہ کچھ ضرور حاصل ہوگا. طلعت صاحب، میں سمیرہ خان سے بھی یہی پوچھ رہا تھا کہ کیا اس کو یہ سمجھا جائے کہ 2019 کے بعد یہ ایک پوٹینشیل ریوائول آف ٹرسٹ ہو رہا ہے اس ملاقات، اور یہ سگنلز ہیں اس کے؟ یہ بہت ہی اچھی، کیونکہ دیکھیں نا 5-6 سال ہو چکے ہیں جس میں کہ پاکستان بالکل سائڈ لائن پہ تھا. اب یہ ہے کہ اب چونکہ ٹرمپ نے خود ظاہر کیا ہے کہ پاکستان سے ملنا چاہتے ہیں، وائٹ ہاؤس میں کو انوائٹ کیا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو کچھ نہ کچھ چاہیے. اس لیے کیونکہ یہ اس کو پی ایم کو ایسے نہیں بلایا، اس میں کچھ نہ کچھ ظاہر کچھ گیو اینڈ ٹیک والی بات ہوگی. اور یہ ہے کہ پاکستان کو اپنا موقف جو ہے وہ اس کو بالکل اوپنلی ڈسکس کرنا چاہیے، کہنا چاہیے کہ ہمیں یہ چیز چاہیے، اور 100% نہیں تو ایٹ لیسٹ کچھ تو ملے گا نا پاکستان کو. اور یہ کہ اس سے یہ کہ اگر تعلقات بہتری کی طرف جاتے ہیں تو اس سے فیوچر میں کافی فائدہ ہوگا. مطلب